जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, न्यूज़ एंड व्यूज़ विद कामरान के साथ मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर कामरान। नाजरीन, इंतहाई अहम इशू पे बात करने के लिए आप लोगों के सामने मौजूद हूं। नाजरीन, कल पेशावर में कुछ ऐसे दिलखराश मनाजिर देखने को मिले जो काश हम ना देखते, काश हमें देखने को ना मिले होते। नाजरीन, मुआशरे का वो तबका जो मसीहाई करता है, जो आवाम के इलाज मुआलजे का ज़िम्मेदार होता है, नाज़रीन उनके सर आवाम की इलाज मुआलजे की तमाम तर ज़िम्मेदारियाँ होती हैं और नाज़रीन वो डॉक्टर्स कहलाते हैं। नाज़रीन, ये तबका डॉक्टर बिरादरी एक मुबैना मुतनाज़ा एक्ट जो DHA RHA एक्ट कहलाता है, उस एक्ट के हुकूमत की जानिब से बकौल उनके कि उनके साथ कोई सलाह मशवरा नहीं किया गया, लागू कर दिया गया। और इस एक्ट के लागू होने पर इसके ख़िलाफ़ कल पेशावर में उन्होंने अपना एहतजाज, जो बहरहाल उनका एक जमहूरी एक हक़ है, उसका इजहार किया और उस एहतजाज को रोकने के लिए नाजरीन हुकूमत की जानिब से पुलिस के ज़रिए से जो बर्ताव इन डॉक्टरों के साथ हुआ वो नाजरीन फुटेज में आप देख रहे हैं। और वो काश इस किस्म के मनाजिर हम ना देखते, बिकॉज नाजरीन डॉक्टर प्रोफेशनल्स हैं, हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं, और प्रोफेशनल्स के साथ किसी जमहूरी हुकूमत में इस तरह का बर्ताव, इस तरह डीलिंग, ये किसी तौर जमहूरी रवैये नहीं कहलाए जा सकते। नाजरीन, ये जो एक्ट लागू हुआ ये पूरा इसका एक पस मंज़र मौजूद था और यकीनन इस पे डॉक्टर्स जो कि स्टेक होल्डर्स हैं उनकी हेल्थ मिनिस्टर के साथ, हुकूमत के साथ काफ़ी गुफ्तगू भी हुई, काफ़ी सिटिंग्स भी हुई, लेकिन बताया ये गया डॉक्टर्स बिरादरी GHA की जानिब से, जो कि ग्रैंड हेल्थ अलायंस है, उनकी जानिब से, उनके कर्ता धर्ताओं की जानिब से, उनके बड़ों की जानिब से ये कहा गया कि हमें अंधेरे में रख कर ये एक्ट लागू कर दिया गया और ये गरीब कुश एक्ट है। अब नाजरीन, ये गरीब कुश एक्ट है नहीं है, कतई नज़र इसके, इस पर हम बहस नहीं करते, लेकिन जो बर्ताव इस एक्ट के ख़िलाफ़ डॉक्टरों के साथ कल देखने को मिला, न सिर्फ डॉक्टरों के साथ नाजरीन, उसमें हमारी सहाफ़ी बिरादरी को भी जो है वो बड़ी शदीद जो है ना वो तकालीफ पहुंची। हमारे एक सहाफ़ी बिरादरी से एक हमारी बहन, उसके हालत गैर हो गया आंसू गैस की शेलिंग से, और एक हमारे और दूसरे सहाफ़ी भाई हसन जो हैं वो, उसकी ये फुटेज में नाजरीन आप सूरत हाल देख सकते हैं। इसके अलावा नाजरीन ये कहना कि जब ये आपस में कॉन्फ्लिक्ट अराइज़ हुआ, अब क्या क्या हुआ उस वक़्त, इसकी ज़िम्मेदारी सिर्फ पुलिस पे डालना या डॉक्टरों पे डालना ये बिल्कुल मुनासिब नहीं होगा। नाजरीन, हमें पस मंज़र देखना है कि ये सिलसिला हुआ क्यों, वजह क्या बनी। तो नाजरीन इसका एक पूरा बैकग्राउंड मौजूद है। नाजरीन, हुकूमत ने जिस अंदाज में इस मैटर को डील किया, मैं समझता हूँ कि वो बिल्कुल मुनासिब नहीं था। इसमें स्टेक होल्डर, बिकॉज इस पे नाजरीन जब डॉक्टरों का ये सिलसिला हुआ तो उस पर अपोजिशन ने आज अपनी एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, जिसमें पीपल्स पार्टी ने अपना मौक़िफ़ इस हवाले से दिया कि ये इस तरह की सूरत हाल तो किसी आमरीत में भी देखने को नहीं मिलते, जिस अंदाज में इस हुकूमत ने प्रोफेशनल्स को डील किया। और नाजरीन पीपल्स पार्टी ने इस पर हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उसके अलावा अवामी नेशनल पार्टी के एक रहनुमा ने भी इस पे बाबक साहब ने इस पे गुफ्तगू की। पूरी अपोजिशन ने इस पे अपना मौक़िफ़ दिया कि इस किस्म की जो सूरत हाल डॉक्टरों के साथ, डॉक्टर बिरादरी के साथ जो मसीहा हैं, जिनका ज़िम्मेदारी ये है कि वह आवाम को सेहत की सहूलियात फ़राहम करें, और उनके ओथ में जब वो डॉक्टर बनते हैं, जब वो प्रैक्टिस शुरू करते हैं तो उनसे ओथ लिया जाता है, और उस ओथ में ये शामिल है कि वो आवाम को सेहत, इलाज, मुआलजे की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बअहसन निभाएंगे। नाजरीन, तो ये सारी सूरत हाल और ये इस किस्म की जो कल हुकूमत के ईमा पर पुलिस की जानिब से जो उनके साथ एक सूरत हाल का बर्ताव रहा, वो किसी तौर जमहूरी रवैये नहीं थे नाजरीन, और काबिल मज़म्मत हैं। नाजरीन, इसमें आप देख सकते हैं कि ये एक डॉक्टर जिसकी फुटेज आप देख सकते हैं, उसका पूरा सर फटा हुआ है नाजरीन, और खून खून है। तो ये सारी सूरत हाल नाजरीन, क्या ये वाकई किसी जमहूरी हुकूमत में
اس قسم کے سلسلے کسی پروفیشنلز کے ساتھ ہونا یہ بالکل نہیں ہے. ناظرین قطع نظر اس کے کہ اس میں ذمہ دار کون تھا کل کے یہ انسیڈنٹس میں اس پہ بات نہیں کرتا. وہ یقیناً اس کے لیے ادارے موجود ہیں اور اس کے لیے عدالت موجود ہے, لیکن ان جنرل بحیثیت ایک پاکستانی کے, بحیثیت ایک جرنلسٹ کے, بحیثیت ایک انسان کے, ناظرین یہ کہنا یقیناً میں کہہ سکتا ہوں کہ یہ جو جس انداز میں پروفیشنلز کو حکومت نے ڈیل کیا, یہ پروفیشنلز کو ڈیل کرنے کا قطعاً طریقہ نہیں ہے. ناظرین کل جو ہوا یقیناً کاش یہ نہ ہوتا, یہ قابل مذمت ہے ناظرین. اور ناظرین میں یہ کہتا چلوں کہ یہ وزیر اعظم عمران خان, جناب عمران خان صاحب کے ویژن کے بھی یقیناً مخالف ہوا کل جو ہوا. تو اس پہ ناظرین وزیر اعظم صاحب کیا صورتحال اختیار کریں گے, کیا ایکشن لیں گے, یہ تو وقت بتائے گا. ناظرین کل کے انسیڈنٹس میں پہ بہترین جانکاری کے لیے جن کے ساتھ یہ مسئلہ ہوا, عوام کو, اپنے ویورز کو آگاہ کرنے کے لیے ناظرین ہم نے نیوز اینڈ ویوز ود کامران نے ان ڈاکٹرز کے ساتھ جب انہوں نے پریس کانفرنس کی اس کے بعد گفتگو کی. تو آئیے ناظرین ان کی گفتگو آپ کو سناتے ہیں. ان سے نیوز اینڈ ویوز ود کامران نے سوال پوچھا یہ کل کا ایشو ہوا تو یہ کیسے ہوا, اور دیگر سوالات پوچھے, ان کا کیا جواب دیا ان ڈاکٹرز نے. آئیے آپ سنیے. پہلے تو اپنا تعارف کروائیے. نیوز اینڈ ویوز ود کامران کے ساتھ آپ موجود ہیں. کل ڈاکٹر صاحب کیا ہوا؟ میرا نام ڈاکٹر قاضی امجد ہے, میں پروونشل ڈاکٹرز ایسوسیشن کا وائس چیئرمین ہوں. کل جو ڈاکٹرز اپنے جائز حقوق کے لیے جو ہے پیسفل پروٹیسٹ کر رہے تھے, پولیس ان کو اندر جانے نہیں دے رہی تھی LRS میں. نہ تو ان کے پاس کوئی ویپنس تھے, نہ اسلحہ تھا, نہ کوئی لاٹھیاں تھی. وہ اپنا روٹین کا جو راؤنڈ جو ہم ایسوسیشن والے کرتے ہیں پیسفل پروٹیسٹ اپنے ہاسپٹل کے اندر, تو وہ اس کے لیے جا رہے تھے. جو پولیس نہیں جانے دے رہی تھی وہ پہلے سے ان لوگوں نے کلینک بنائی تھی دفعہ 144 کو نافذ کر کے. حالانکہ دفعہ 144 ہاسپٹل کے اندر کیسے لوگ لگاتے ہیں, باقی باہر روڈوں پر تو لگائے, لیکن ڈاکٹرز اپنے ہاسپٹل میں تو جائیں گے. تو اس لیے دفعہ 144 کا مقصد بھی یہی تھا کہ ڈاکٹروں پر تشدد کرے اور ان کو زد و کوب کر کے انہیں اس جائز حقوق کے لیے آواز اٹھانے سے جو ہے منع کیا جائے اور ان کو دبا سکے. تو اس لیے جو کہ ویڈیوز میں بھی اب ہے, شکر ہے کہ ویڈیوز میں سب کچھ کیپچر ہوا ہے. ایون سارے ڈاکٹروں کو پستول کے بٹ سے سروں پہ مارا گیا ہے, جو کہ ویڈیوز میں دیکھا جاتا ہے. اور پولیس نے ڈاکٹروں کو ہٹ کو ٹارگٹ کیا ہے, آپ لاٹھیوں میں دو کے ہٹ کو ٹارگٹ کیا ہے. ایک ڈاکٹر کو جو ہے پکڑ کے اس کو ہٹ پہ صرف مارتے ہیں. اور جو ہے میں آپ کے ساتھ ویڈیو کو شیئر بھی کروں, آپ لوگوں نے بھی دیکھے ہوں گے, سوشل میڈیا پر ہے, جو کہ پولیس ہٹ پہ جو ہے پستول کے بٹ سے جو ہے وہ مارتے ہیں ڈاکٹروں کو. حالانکہ ان کے پاس نہ کوئی ویپنس ہیں, نہ کوئی لاٹیاں ہیں. وہ اپنے ہی ہاسپٹل میں ان کو جانے نہیں دیا جا رہا ہے. تو وہ اگر روڈ پہ آ جائے تو روڈ پر پھر یہ لوگ کیا کہیں گے کہ یہ احتجاج وہ کہاں پر کرے. وہ روڈ پر بھی نہیں تھے. نہیں, لیکن ڈاکٹر صاحب ایک بات ہے, جب آپ کو پتا تھا کہ 144 لگی ہوئی اندر, تو پھر یہ ہلا بولنے کا جو کہا جا رہا ہے کہ آپ لوگوں نے ہلا بولا, یہی تو یہ جھوٹ ہے نا جی. یہی ہلا بولنے کا تو ہم جو ہے یہ تو پولیس جھوٹ بول رہی ہے. ہلا کوئی کسی نے نہیں بولا ہے. ان لوگوں نے گیٹ بند کیا تھا کہ آپ لوگ ہاسپٹل کے اندر نہیں آئیں گے. تو مطلب ہاسپٹل کے اندر اب ڈاکٹر کو کس طرح, اب آپ رپورٹر ہیں, آپ کو کس طرح پریس کلب کے سے باہر آپ کو رکھا جا سکتا ہے کہ پولیس پریس کلب کے اندر آ جائے اور آپ اندر نہیں آ سکتے, اور ڈاکٹروں کو کس طرح اندر نہیں چھوڑ سکتے. اگر باہر کی آپ بات کریں تو صحیح ہے, اگر روڈ پہ تو ہم نہیں نکلیں گے, لیکن ہاسپٹل تو ہمارے اپنی جگہ ہے. وہاں پر کیا ضرورت تھی دفعہ 144 لگانے کی؟ پہلے آپ دیکھیں دفعہ 144 لگانے کے لیے کیا ضروری ہے اور کس حالات میں وہ لگاتے ہیں. لیکن ڈاکٹر صاحب ایک موب بنا کے آپ ہاسپٹل میں اندر جا رہے تھے, یہ پروگرام کیا تھا؟ نہیں جی, یہ پیسفل پروٹیسٹ تھا, پیسفل احتجاج تھا, جس طرح ہم کرتے ہیں ہاسپٹل میں اپنا احتجاج ریکارڈ کرانے کے لیے. جو ہمارے تحفظات تھے, حکومت نے ہمارے ساتھ جو وعدے کیے تھے اس وعدوں کو جو ہو بالکل اس پر کوئی بھی عمل نہیں کیا گیا. اس کو بالکل گولی مار دی گئی ان وعدوں کو, اور اچانک سے اپنا سب کچھ کیا. تو اس کے خلاف تو ہمارا احتجاج بنتا ہے, اور سارے مہذب معاشرے میں یہ احتجاج ہوتا ہے. یہ یونائٹڈ اسٹیٹس میں بھی ہوتا ہے, امریکہ میں ہوتا ہے, یہ انگلینڈ میں بھی ہوتا ہے, یہ سوئٹزرلینڈ میں بھی ان لوگوں پرائسز ہائیک کے لیے لوگوں نے کیا تھا. تو یہ احتجاج تو ہر ایک شہری کا, جمہوری حکومت کا تو یہی وہ ہے کہ یہ احتجاج جب نہیں کرے, وہ صرف کشمیری نہیں کر سکتے, انڈین فورسز کے خلاف, فلسطین میں فلسطینی اسرائیلی فورسز کے خلاف نہیں کر سکتے. آزاد قوم میں, آزاد ملک میں تو لوگ پیسفل پروٹیسٹ کر سکتے ہیں. اس وقت آپ
न्यूज़ एंड व्यूज़ विद कामरान के साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, एक ज़रा सख्त सवाल आपसे पूछूंगा। आप लोग जब डॉक्टर बनते हैं, प्रैक्टिस शुरू करते हैं, तो एक ओथ लेते हैं। उस ओथ के तहत आप लोगों को गरीब आवाम को इलाज मुआवजा प्रोवाइड करना आपके ओथ में शामिल है। इस एहतजाज में वो ओथ वायलेट तो नहीं होगा? इंशाल्लाह बिल्कुल वायलेट नहीं होगा। ये जो इलेक्टिव सर्विसेज है सिर्फ उनका बाइकाट होगा। हमारी ओथ में ये है कि हम हर इमरजेंसी पेशेंट को उसका ताल्लुक किसी भी नस्ल, रंग और मज़हब से हो, हम उसका इलाज करेंगे और उसके लिए भी हमारे पास प्लान बी है, तो वो भी इंशाल्लाह हम मरीज़ों को देंगे। और अगर हो सके तो हम उनके लिए कैंप्स भी लगाने वाले हैं हर ज़िले के सतह पे, और जहाँ पे भी ज़्यादा लोग मौजूद हो उसके हवाले से इंशाल्लाह। और डॉक्टर साहब, इस एक्ट के खिलाफ आप कोर्ट में कब जा रहे हैं? कोर्ट में भी हम गए हैं FIR दर्ज करवाने के लिए, और ये एक्ट जो है वो इंशाल्लाह मंडे को हम चैलेंज करेंगे। नाज़रीन, कतई नज़र इसके कि ये कल के वाक़यात क्या थे, इसका ज़िम्मेदार कौन था, क्यों ये हालात पेश आए, इन हालात के इस नौइयत तक पहुँचने का पस मंज़र क्या था। एक बात तो यकीनन कही जा सकती है कि प्रोफेशनल्स को किसी जमहूरी हुकूमत में प्रोफेशनल हुक्मरानों के तरफ से इस अंदाज़ का जो बर्ताव, इस अंदाज़ की जो डीलिंग है, वो किसी तौर प्रोफेशनल डीलिंग नहीं है, वो किसी तौर जमहूरी डीलिंग नहीं थी। नाज़रीन, लेकिन साथ ही साथ मैं ये भी कहता चलूँ कि एहतजाज डॉक्टर्स का, आवाम का जमहूरी हक है, लेकिन चूँकि डॉक्टर मसीहा हैं और डॉक्टर जब प्रैक्टिस शुरू करता है, डॉक्टर बनता है, तो वो एक ओथ लेता है कि मैं आवाम की इलाज मुआवजे की ज़िम्मेदारी बअहसन निभाऊंगा। तो नाज़रीन, इस एहतजाज में यकीनन मैं यकीन से कह सकता हूँ कि डॉक्टर्स अपना वो ओथ नहीं भूलेंगे और आवाम, गरीब आवाम को हुकूमत और डॉक्टरों की इस लड़ाई में यकीनन निशाना नहीं बनाया जाएगा। उनको इलाज मुआवजे की सहूलियात जैसे पहुंच रही थी वो जारी और सारी रहेंगी। नाज़रीन, इसके साथ इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह निगहबान।